अस्सलाम वालेकुम जी, IUB न्यूज़ के साथ मैं हूं अतरल्ला शारी। आज इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन के ज़रिए तमाम अज़मत ख़वातीन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। बुनियादी तौर पर ख़वातीन को ट्रिब्यूट पेश करना है और हमारे ना सिर्फ ये कि हमारे समाज में, हमारे मुल्क में, बल्कि इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में भी स्टूडेंट्स की बात करें और फैकल्टी मेंबरान की बात करें तो ख़वातीन की एक बड़ी तादाद है और इस मुल्क की तरक्की में उनका एक बड़ा अहम किरदार है। उसी वाले से बात करेंगे। आज चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर जनाब इरशाद बलोच साहब यहाँ पर मौजूद हैं और उनके साथ उनकी टीम भी यहाँ पर मौजूद है। सर फरमाइएगा, क्या कहेंगे आज के इस सेमिनार के हवाले से? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाशारी साहब बहुत शुक्रिया। आज का सेमिनार बेसिकली इस हवाले से हमने ऑर्गेनाइज़ किया कि ख़वातीन की अज़मत को उजागर किया जाए, अपने स्टूडेंट्स को सेंसिटाइज़ किया जाए कि ख़वातीन की इज़्ज़त करें, अदब आदाब के साथ पेश आएँ और उनकी तकरीम करें। ना सिर्फ स्टूडेंट्स बल्कि हमारी जो मेल फैकल्टी है और मेल हमारे जो एम्प्लॉइज़ हैं यहाँ पे, उनको भी चाहिए कि फ़ीमेल की इज़्ज़त करें और उनका जो ड्यू मकाम है, ड्यू रेस्पेक्ट है, वो उनको दें। उस हवाले से ये सेमिनार, यक रोज़ा सेमिनार इस हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है कि पहली दफ़ा हमने अपने डिपार्टमेंट फैकल्टी लेवल पे और यूनिवर्सिटी में अज़मत ख़वातीन पे बात की है कि ख़वातीन की अज़मत किस हवाले से है। तो उन पहलुओं को उजागर किया गया है जो पहलू ख़वातीन को अजीम बनाते हैं। ख़ातून माँ है, बहन है, बेटी है, बीवी है, हर लिहाज से ख़ातून अजीम है। तो यही हमारा मैसेज था, यही हमारा थीम था कि हम अपने स्टूडेंट्स को, अपनी मेल एम्प्लॉइज़ को, मेल फैकल्टी को सेंसिटाइज़ करें ख़वातीन, अज़मत ख़वातीन के हवाले से। तो आज का मैसेज यही है। आज का मैसेज ये है। मैम तमीना भी यहाँ पर मौजूद हैं। मैम, आप क्या समझती हैं कि एक तो इरशाद बलोच साहब ने जैसे बात की कि जो ये रिश्ते हैं खातून, एक लड़की के, एक खातून के, माँ है, बहन है, बेटी है, बीवी है, अदर दैन दैट जब आप अपने वर्किंग इन्वायरमेंट में होते हैं, जब आप अपने किसी इदारे में होते हैं, तो आपको लगता है कि किस तरीके का बिहेव होना चाहिए ख़वातीन के साथ, किस तरीके की रिस्पेक्ट होनी चाहिए और इस वक्त क्या सिचुएशन है? जी बिल्कुल, हम इस बात को उजागर करने के लिए ही हमने आज का जो सेमिनार है, एक रोज़ा सेमिनार जो है वो मुनक्किद किया है। उसमें हम इन्हीं पहलुओं को उजागर करना चाहते थे कि औरत कहीं पर भी हो, चाहे वो घर में हो, चाहे वो बाहर हो, चाहे वो किसी रूप में हो, वो माँ हो, बहन हो या बेटी हो, वो काबिल इज़्ज़त है। काबिल इज़्ज़त तो है, औरतें अपने आप को काबिल इज़्ज़त बनाती हैं, नो डाउट, लेकिन उसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन ये है उसकी रिकग्निशन होनी चाहिए। और रिकग्निशन के लिए जो है इस तरह के छोटे सेमिनार मुनक्किद जो करने चाहिए। हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट की एक बहुत बड़ी एफ़र्ट, आप इसको समझ लें कि हमने इस टॉपिक को उजागर करने के लिए सेमिनार मुनक्किद किया और इसमें हमारी कोशिश रही कि औरत माँ हो, बहन हो या बेटी हो, हर सूरत में काबिल एहतराम है। हर सूरत में काबिल एहतराम है। सर क्या कहेंगे? ख़ास तौर पर अगर हम बात करें वर्दी वाइस चांसलर इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर, उनका भी विजन है कि अज़मत ख़वातीन के हवाले से और ख़वातीन की रिस्पेक्ट के हवाले से हमारा इदारा इंतहाई अहम और कलीदी किरदार अदा कर रहा है। तो इस सेमिनार से लगता है कि कोई मोटिवेशन लोगों की और इंस्पिरेशन जो है वो ख़ास तौर पर जो मेल कम्युनिटी है उसके लिए बहुत ज़्यादा उसके ऊपर अहम ज़िम्मेदारी है कि वो ख़वातीन की अज़मत के हवाले से वो ख़ुद जो है वो आगे आए। जी बहुत शुक्रिया लाशारी साहब। नो डाउट अगर आप मौजूद होते तो देखते आज जो मेल मेंबर्स थे, पार्टिसिपेंट थे, उनका जोश और वलवला, और उन्होंने खड़े होकर तालियां बजाकर नहायत ही जोश और जज्बे के साथ ख़वातीन की इज़्ज़त और तकरीम की और उनके लिए उन्होंने खराज तहसीन पेश किया। और जितने पार्टिसिपेंट थे उनमें से मोस्टली जो स्पीकर थे वो मेल थे और उन्होंने बहुत बेहतर अंदाज में ख़वातीन की इस हैसियत को उजागर किया। जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, ख़ास तौर पर जैसे हम इस्लामी यूनिवर्सिटी की बात करें, इसका डायरेक्ट रोल ख़वातीन की बहबूद और बेहतरी और माशरे में मुकाम के लिए बहुत अहम है। ख़वातीन की मोबिलिटी बड़ी है, एम्पावरमेंट बड़ी है, ख़वातीन आपको हर शोबा हाई ज़िंदगी में नुमायाँ तौर पर काम करती हुई नज़र आती हैं। लेकिन उसके साथ साथ ये जो नया एक अछूता तसव्वुर था अज़मत ख़वातीन के हवाले से, वो एक नहायत शानदार था और उसमें ये यकीनन मौका मिला है हमारे जो कम्युनिटी है, हमारे जो पढ़े लिखे तलबा हैं जो इसके कि वो बेहतर तौर पर इस बात को समझ सकें कि जो ख़वातीन हमारे साथ हैं वो किस तरह से घर में, माशरे में, स्कूल में, तालीमी इदारों में, मार्केट में हर तरह से अपना रोल प्ले कर रही हैं और इस सारे के साथ साथ वो बेहतर तौर पर माशरे में अपना जो मुकाम है वो हासिल कर रही हैं। बिल्कुल ऐसे। मैम क्या कहेंगी आज के सेमिनार के हवाले से?
آج کا سیمینار اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہترین رہا، کیونکہ یہ ایک ڈفرینٹ سا تھا، موضوع تھا، سبجیکٹ تھا. اور اگر آپ اس سیمینار کو اٹینڈ کرتے تو آپ دیکھتے کہ یہ واقعی اس میں میل اور فیمیل بھی تھے، اور جو میسج ہم دینا چاہتے تھے ویمن کی ڈفرینٹ جو رسپانسبلٹیز وہ ہر فیلڈ میں پرفارم کر رہی ہیں، ان کی ریکگنیشن تھی جو ہم لوگوں کو بتانا چاہ رہے تھے، اپنی میل سوسائٹی کو بتانا چاہ رہے تھے کہ ویمن جو ہیں، جو خواتین ہیں، وہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں اور ہر فیلڈ میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. اس لیے وہ بہت عظیم ہے، کیونکہ وہ اپنی جو ان کی ذمہ داریاں وہ بھی پوری کر رہی ہیں، اور جو کسی زمانے میں سمجھا جاتا تھا کہ میل کی ذمہ داریاں ہیں وہ بھی پرفارم کر رہی ہیں. تو اس طرح سے وہ ان کی ڈبل پرفارمنس ہے. تو اس کی ریکگنیشن کے حوالے سے ہمارا یہ آج کا موضوع تھا، اور جو کہ الحمدللہ بہترین رہا. بہترین رہا. اور میں بھی پنڈال میں موجود تھا، بیٹھا تھا، یہ ساری چیزیں دیکھ بھی رہا تھا، سن بھی رہا تھا. میم شارٹلی کیا کہیں گے؟ آج کا پروگرام جو ہے اس حوالے سے، عصمت خواتین کے حوالے سے بہت اچھا تھا. اسپیکرز نے بہت اچھے طریقے سے عورت کے مقام کو واضح کیا. اس میں ان کی ذمہ داریاں ایز مدر، ایز ڈاٹر، ایز سسٹر جو تھیں، وہ بہت اچھے طریقے سے اس کے بارے میں ہم بات ہوئی. تو بہت اچھا یہ پروگرام ہے. اس طرح سے پروگرام آرگنائز ہونے چاہیے جس میں ان کے ذمہ داریاں، جو کہ ایک فیمیل کی ذمہ داری ایک مرد کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے، اور وہ اس ذمہ داری کو کتنے اچھے طریقے سے سر انجام دیتی ہے، اس کی تہذیب، اس کی شائستگی، اس کے اندر جو یہ انداز ہے اس کا، تو اس کو اجاگر ہونا چاہیے اور اس کو سراہنا بہت ضروری ہے. لوگوں کو اندر اس کو سینسٹائز کرنا ضروری ہے. سینسٹائز کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اور وائنڈ اپ کے لیے میں ایک دفعہ پھر ارشاد بلوچ صاحب سے، سر کیا کہیں گے؟ بہت خوبصورت آج آپ نے بڑی زبردست قسم کی اور ایک منفرد آئیڈیا کے ساتھ کام کیا. سر تھینک یو. آپ کو پتہ ہے کہ خواتین کے حوالے سے بہت سارے سیمینارز، کانفرنسز اور ورکشاپس ہوتی رہتی ہیں. یہ اس حوالے سے بھی منفرد ہے کہ ہم نے خواتین کی عظمت کو اجاگر کیا ہے. آپ کو پتہ ہے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں اس وقت 57,000 سے زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں، اور ان میں اکثریت جو ہے وہ فیمیل کی ہے، خواتین کی ہے، فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں، فیمیل ٹیچرز بھی ہیں. تو ہمارے وردی وائس چانسلر پروفیسر انجینئر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کے ویژن اور وزڈم کی روشنی میں یہ سیمینار جو ہے اس کا سٹارٹ کیا گیا اور اس کو انیشیٹو لیا گیا. اب اس کی روشنی میں ہم مزید بھی کوئی سیمینار کروانا چاہیں گے عظمت خواتین کو اجاگر کرنے کے لیے، اور پارٹیکولرلی ہمارے بچوں کو ہم نے سینسیٹائز کرنا ہے کہ جب آپ ورک پلیس پہ ہوں، فیمیل کے ساتھ اپنے کلاس روم میں ہیں، اور میل فیکلٹی اپنے کولیگ سے ساتھ ہیں، فیمیل کولیگ کے ساتھ، تو ان کو عزت کیسے دینی ہے اور ان کے کام کو کیسے اپریشیٹ کرنا ہے. جب ہم ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں گے، ان کی عظمت کو اجاگر کریں گے، تو نو ڈاؤٹ ہماری یونیورسٹی بھی، ہمارا ملک بھی اور ہماری قوم بھی ترقی کرے گی، اور ہم دنیا کی بہترین قوم ہیں. یقیناً ایسے انشاءاللہ ہم دنیا کی بہترین قوم ہوں گے. اور آج بڑا خوبصورت سا سیمینار ہوا، اور جو بیسک بات تھی وہ یہی تھی کہ ایک عورت جب ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے یا بیوی ہے، اور جب اپنے ورک پلیس پہ ہوتی ہے، اپنے کسی جاب کے حوالے سے کہیں کام کر رہی ہوتی ہے، تو شاید ان رشتوں میں سے کوئی رشتہ اس وقت وہاں پر نہیں ہوتا. تو جو ابھی ارشاد بلوچ صاحب بات کر رہے تھے کہ ورکنگ انوائرمنٹ میں بھی اسٹوڈنٹس کو بھی، اور خاص طور پر جو ساتھی اور لوگ کام کر رہے ہیں ان کو بھی عظمت خواتین کے حوالے سے سینسٹائز ہونا ہوگا، اور آگے آ کر اس کے اوپر بات بھی کرنی ہوگی. IUB نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اطہر اشاری کو اجازت. اللہ نگہبان.